रईस साहब सीनियर सहाफ़ी, कॉलम निगार, ब्रॉडकास्टर, तज्ज़िया कार और मीडिया ट्रेनर और ना जाने कितने आपको नामों से लोग जानते हैं, लेकिन असल में रिजवान रज़ी हैं कौन? रिजवान रज़ी एक सादा दिल बंदा है और उसका ख्याल ये है कि वो मीडिया के ज़रिए मुआशरे के अंदर मुस्बत तब्दीली ला सकता है और सारी ज़िंदगी उस मुस्बत तब्दीली लाने के अंदर उसकी गुजर चुकी है। अब तो गुजर ही गई ना गुजर चुकी है, लेकिन तब्दीली नहीं आई। लेकिन ये आदर्श होते हैं, ये लोगों की ख्वाहिशात होती हैं जब वो अमली ज़िंदगी में कदम रखते हैं। तो बस ये है रिजवान रज़ी, मुख्तलिफ रोशनियों के पीछे, मुख्तलिफ जुगनुओं के पीछे, मुख्तलिफ ट्रक की बत्तियों के पीछे भागता हुआ। सर पहली तनख्वाह कितनी थी और किसे दी आपने तनख्वाह? पहली तनख्वाह जो थी, पहले 3 माह मैंने बगैर तनख्वाह के काम किया था। चौथे माह जो तनख्वाह मिली थी वो 1100 रुपये थी और मुझे ये कह के जो उस अदारे के सरबराह थे उन्होंने ये कह के दी कि ये आपके पेट्रोल का ख़र्चा है, आप यहाँ पे आते हैं तो आपको ये भी होना चाहिए। और फिर ये मतलब कि साल से ज़्यादा अरसा 1100 रुपये रही, फिर 1800 रुपये हो गई और वो भी कोई 3-4 साल रही। सर सहाफ़त के लिए आपने लाहौर को ही क्यों चुना? इस्लामाबाद भी जा सकते थे। मैंने इस्लामाबाद जाने की कोशिश की, मेरा ख्याल था कि अगर मैं इस्लामाबाद चला जाऊं, बल्कि मैंने एक आध मरतबा पेशावर भी जाने की कोशिश की कि मुझे पेशावर में, और ऑफ़र भी हो गई, मैं सामान वामान भी बांध लिया, लेकिन मैं जिस अदारे से मुंसलिक था उन्होंने मुझे 3 स्टेप ऊपर तरक्की दे के कि आप ना जाएं, उन्होंने रोक लिया और हम आपको नेक्स्ट टाइम कंसीडर कर लेंगे। अच्छा, फिर प्रमोशन मिल गई और वो हो गई, मैं पेशावर ना जा पाया। इस्लामाबाद तो मैंने बहुत कोशिश की क्योंकि मेरा ख्याल है अगर इस वक्त पाकिस्तान में सहाफ़त हो रही है तो वो इस्लामाबाद में हो रही है। हाँ, लाहौर सीखने के लिए बहुत अच्छी जगह थी और जितने भी आप देखिए इस्लामाबाद के अंदर जाके लोग जो हैं वो जगमगाए हैं सहाफ़त के अंदर। उनका पस मंज़र या तो लाहौर का था या कराची का था। इस्लामाबाद के अपने जो सहाफ़ी थे वो तो अब आगे सामने आना शुरू हुए। अगर ट्रेडिशनल मीडिया होता तो शायद वो तब भी ना आ पाते। ये जो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया आया है और डिजिटल मीडिया आया है, इसमें आके इस्लामाबाद के मुकामी सहाफ़ियों को, जो मुकामी इस्लामाबाद में पैदा हुए या पिंडी में और वहीं पे पढ़े लिखे और अब वो सहाफ़त में आए, उनको तो अब आने का, सामने आने का इत्तफाक हुआ। सर आप कह रहे हैं कि इस्लामाबाद में सहाफ़त होती है, क्या पाकिस्तान में सहाफ़त हो रही है और जो आप कर रहे हैं वो भी सहाफ़त है? देखिए, अब ये एक दूसरा पहलू आ गया उसका। जो कुछ हो रहा है वो इस्लामाबाद में हो रहा है या इस्लामाबाद से हो रहा है। अब ये सहाफ़त है या नहीं है, ये एक अलग बहस है। हमारी सहाफ़त जो है वो ट्रांसफॉर्मेशन के अमल से गुजर रही है। ट्रांसफॉर्मेशन का अमल ये है कि प्रिंट रेगुलेटेड, हाईली रेगुलेटेड मीडिया, इलेक्ट्रॉनिक रेगुलेटेड किसी हद तक आज़ाद, ठीक है जी सर, और उसके बाद अब सोशल मीडिया मादर पिदर आज़ाद सर। तो इसने अगर हम कहें जो सोशल मीडिया के ऊपर हो रही है वो सहाफ़त तो नहीं हो रही ना, वो तो एजेंडा बारी हो रही है ना। जिस तरह गोला बारी होती है इस तरह एजेंडा बारी हो रही है ना, जो सोशल मीडिया पे हो रही है। अच्छा, और सोशल मीडिया के ऊपर एजेंडा बारी करने के लिए ज़रूरी नहीं है कि आप इस्लामाबाद में हों, लाहौर में हों, कराची में हों, पेशावर में हों या मुल्तान में हों। आप किसी भी चीज़ों की मलियाँ के अंदर बैठ के तो एजेंडा साजी के अंदर अपना हिस्सा डाल सकते हैं। तो सहाफ़त नहीं हो रही। सहाफ़त होती है कि एक इंफॉर्मेशन आती है, उसको हम ग़िलाफ़ पहना के मलफूफ़ अंदाज में, काबिल फ़हम अंदाज में अपने नाज़र तक या अपने कारी तक पहुँचाते हैं, ठीक है। ये हमारा हक़ हमसे छीन लिया है उस बंदे ने जो सोशल मीडिया पे बैठा हुआ है और वो अपनी मर्ज़ी का, बग़ैर किसी मलफूफियत के, बग़ैर कोई ग़िलाफ़ पहनाए, वो सीधा सीधा जनाब
اور اگر وہ جیسے کہنا چاہیے جھوٹ بھی ہے تو وہ بھی سیدھا ہے، اور اگر وہ سچ بھی ہے تو وہ بھی سیدھا۔ تو نتیجے کے طور کے اوپر وہ جو جھوٹ اور سچ کی تمیز جو ہے وہ ختم ہو گئی۔ سر یہ آدھے سوال کا جواب تھا، میں نے آپ سے پوچھا آپ جو کر رہے ہیں وہ بھی صحافت ہے سر؟ ہاں، میں جو سوشل میڈیا پہ کر رہا ہوں وہ قطعاً صحافت نہیں، ہاں لیکن جو میں ریگولیٹڈ میڈیا پہ کر رہا ہوں اور میں کر رہا ہوں، یہ تو آپ کو پتہ ہی ہوگا، ٹھیک ہے، وہ صحافت ہے۔ وہ صحافت ہے، ہاں۔ تو ان دونوں میں سر فرق کیا ہوتا ہے؟ جب سوشل میڈیا پہ جاتے ہیں تو ذمہ داریاں جو ہیں وہ آپ کم اپنے اوپر لیتے ہیں، اور بہت ساری جگہوں کے اوپر آپ جو ہے وہ ان حدود کو کراس کرتے ہیں جن حدود کو آپ یہاں پہ کراس نہیں کر سکتے ریگولیٹڈ میڈیا کے اندر۔ اچھا سر، یہ پچھلے دور میں آپ نے ہتھ کڑیوں کا وزن بھی اپنے ہاتھوں پہ برداشت کیا، وہ کیا واقعہ تھا سر؟ کیا کیا تھا آپ نے ایسا؟ اچھا، ویسے وہ واقعہ اب مجھے بھولتا ہی جا رہا ہے، آپ نے اتنی دیر کے بعد یاد دلایا۔ وہ تھا یہ اپنا ایف آئی اے نے خاک سار کو یاد کیا، میں حاضر ہوا تو انہوں نے کہا کہ جناب آپ یہ جو ہے نا یہ جو کچھ آپ کر رہے ہیں، واضح انداز میں تو انہوں نے نہیں کہا، خیر غیر واضح انداز میں بھی نہیں کہا، واضح انداز میں کہا کہ جناب آپ جو ہے عدلیہ کے اوپر جو ہے وہ تبصرہ نگاری کرتے ہیں، اور ہمارے پاس ثاقب نثار صاحب نے شکایت کی ہے، تو آپ جو ہے نا وہ اس لیے آپ اس موضوع کے اوپر کچھ نہ کریں، ٹھیک ہے۔ تو میں نے آ کے ثاقب نثار صاحب کے بارے میں یا عدلیہ کے بارے میں گفتگو کرنا بند کر دی، ٹھیک ہے، لیکن باقی محاذ تو کھلے ہوئے تھے۔ تو جب پھر انہوں نے اٹھایا تو پتہ چلا کہ جی وہ اصل مسئلہ ثاقب نثار صاحب تو نہیں تھے، ان کا تو نام استعمال کیا جا رہا تھا۔ میں نے تو اس وقت بھی کہا، میں نے کہا اگر ان کی کوئی درخواست آئی ہے تو آپ مجھے عنایت فرمائیے تاکہ میں اس کا رپلائی کر سکوں، اور اگر انہوں نے دی ہوگی تو سپریم کورٹ کے رجسٹرار نے دی ہوگی، ٹھیک ہے، ظاہر ہے وہ چیف جسٹس ہیں اس وقت، جی جی، تو اس کی بھی کچھ عنایت ہو جائے، کوئی کاپی شاپی، تاکہ ہم اس کا جواب دے سکیں اور اپنے آپ کو ان حدود میں جانے سے روک سکیں جن کی بنیاد کے اوپر ان کا استحقاق مجروح ہوا ہے یا انہیں شکایت پیدا ہوئی ہے۔ وہ تو کچھ نہیں دیا گیا، لیکن جب اگلی دفعہ اٹھایا گیا تو پھر میں نے یہ سوچا یا میں اس نتیجے پہ پہنچا کہ نہیں، وہ ثاقب نثار صاحب نہیں تھے، وہ کچھ اور لوگ تھے۔ اور پھر جب آپ کی اندر انویسٹیگیشن ہوئی، آپ کے سامنے پینل بٹھایا گیا تمام ایجنسیوں کے نمائندگان کا، تو آپ کو سمجھ آ گئی کہ آپ کو کدھر سے وہ کرنے کی ضرورت ہے۔ اور یہ بھی ہم کہہ سکتے ہیں، مجھے ہی کہا گیا نا کہ یہ فلاں ایجنسی سے ہیں، یہ فلاں سے ہیں، ہو سکتا ہے وہ نہ ہو، کسی ایک ادارے نے یہ کارروائی ڈالی ہو، تو وہ معاملہ کچھ اور تھا۔ بیسیکلی معاملہ یہ تھا کہ چونکہ آپ کو پتہ ہے کہ میری جو صحافتی تخصیص ہے، جو اسپیشلائزیشن ہے، وہ اکنامک جرنلزم ہے، اور آپ نہ چاہتے ہوئے بھی آپ کو اکانومی کی خبر جو ہے وہ جب سمجھ آنا شروع ہو جاتی ہے تو پھر آپ کو صرف ہیڈ لائن پڑھنے کی یا کیچ لائن پڑھنے کی ضرورت پڑتی ہے، آپ کا ڈیٹا بیس بڑھتا رہتا ہے اس کی بنیاد پر۔ تو ہم نے جب یہ اس کے اوپر جو ان کی اکنامک پالیسیز تھیں 3 سال 7 ماہ 21 دن والے جناب عمران احمد خان نیازی صاحب کی، اس پہ تنقید شروع کی، تو وہ جن کا ماسٹر پیس تھے نا، جو ان کو پیش کر رہے تھے کہ جناب لوگ اس کو کینسر اسپتال کے نام کے اوپر اتنے پیسے دے دیتے ہیں، جب یہ وزیر اعظم بن کے جائے گا تو کتنی خیرات ملے گی، لوگ ہے ہی بیچیا گیا سی عوام۔ جی جی، تو اس کے ان کی جو ماسٹر پیس تھا اس کے اوپر آپ تنقید کر رہے ہو، اور لاجک کے ساتھ کر رہے ہو، اور دلیل کے ساتھ کر رہے ہو، اور فیکٹس اینڈ فگر کے ساتھ کر رہے ہو، تو پھر جنہوں نے کہا تھا 6 ماہ پازیٹیو رپورٹنگ کریں ان کو اچھا تو نہیں لگنا تھا۔